इमरान खान साहब ने आज एक इंतहाई अहम वाक़या बयान कर दिया है और ये वो वाक़या है जिसके बारे में कहा जाता है कि जनाब यही वो बुनियाद थी जिसकी बुनियाद पर इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा के रास्ते अलग हुए, अदम एतमाद आई और इमरान खान साहब जो है वो घर चले गए। और उसके बाद पूरा ये जो एपिसोड है, इमरान खान साहब जेलों के अंदर, पार्टी जो है वो तितर बितर हो गई, इंतखाबी निशान छीन लिया गया। और इस सारी वाक़े की और इस सारी जो ये ट्रेल है, इसकी जो जड़ है वो कहा जाता है कि ये वाला वाक़या है जो वाक़या आज इमरान खान साहब ने खुद बयान कर दिया। ये कौन सा वाक़या है? इद्दत के अंदर जो निकाह केस है उसके अंदर इमरान खान साहब की कल सज़ा जो है वो मुअत्तल हो जाएगी, ये गालिब इम्कान है। और उसके बाद फिर और तो कोई ऐसा केस है नहीं जिसके अंदर इमरान खान साहब को सज़ा हुई हो और वो इमरान खान साहब जो है उसके अंदर गिरफ्तार हो। तो फिर कल क्या इमरान खान साहब जेल से बाहर आने जा रहे हैं? हेलो एंड वेलकम व्यूअर्स, दिस इज सुल्तान फयाज एंड यू आर वाचिंग सुल्तान फयाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज बड़ी अहम खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने आज एक इंतहाई अहम वाक़या बयान कर दिया है और ये वो वाक़या है जिसके बारे में कहा जाता है कि जनाब यही वो बुनियाद थी जिसकी बुनियाद पर इमरान खान और जनरल कमर जावेद बाजवा के रास्ते अलग हुए और फिर अदम एतमाद आई और इमरान खान साहब जो हैं वो घर चले गए। और उसके बाद पूरा ये जो एपिसोड है, इमरान खान साहब जेलों के अंदर, पार्टी जो है वो तितर बितर हो गई, इंतखाबी निशान छीन लिया गया। और इस सारी वाक़े की और इस सारी जो ये ट्रेल है, इसकी जो जड़ है वो कहा जाता है कि ये वाला वाक़या है जो वाक़या आज इमरान खान साहब ने खुद बयान कर दिया है। ये कौन सा वाक़या है ये आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि कल इमरान खान साहब के बारे में गालिब इम्कान है कि कल जो तोशा खाना इद्दत के अंदर जो निकाह केस है उसके अंदर इमरान खान साहब की कल सज़ा जो है वो मुअत्तल हो जाएगी, ये गालिब इम्कान है। बहुत सारे कानूनदान, तज्ज़िया कार और इस हवाले से मालूमात रखने वाले लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि कल एक गालिब इम्कान है कि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल हो जाएगी। और उसके बाद फिर और तो कोई ऐसा केस है नहीं जिसके अंदर इमरान खान साहब को सज़ा हुई हो और वो इमरान खान साहब जो हैं उसके अंदर गिरफ्तार हों। तो फिर कल क्या इमरान खान साहब जेल से बाहर आने जा रहे हैं और साथ में बुशरा मानिका भी, जो अब बुशरा इमरान हो गई हैं। तो अब उनके बारे में क्या सूरत हाल बनेगी, कल कल क्या अपडेट होने जा रही है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि जनाब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय का इजहार लाजमी करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी कर दें। जनाब इमरान खान साहब ने जो वाक़या बयान किया है वो वाक़या ये है कि DGISI जनरल फैज़ हमीद को मैं तब्दील नहीं करना चाहता था। तब्दील इसलिए नहीं करना चाहता था कि वो बड़ा अहम रोल अदा कर रहे थे नई अफ़गान हुकूमत के साथ। नई अफ़गान हुकूमत जब अमेरिका यहाँ से गया, अशरफ गनी साहब की हुकूमत टूटी और वो अपने से वो त्यारे में बैठकर जो है वो अफ़गानिस्तान छोड़कर चले गए। उसके बाद वहाँ पर जो है वो चार्ज संभाला तालिबान ने। तो उस वाली हुकूमत की बात हो रही है, तालिबान की हुकूमत की बात हो रही है। और उसके बाद एक वो आपको याद होगा एक तस्वीर भी आई थी जनरल फैज़ हमीद की जिसके अंदर वो कप लेकर जो है वो खड़े हैं और बातचीत हो रही है। और उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर जो है उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ हुई थी और कहा जा रहा था कि देखें पाकिस्तान ने ही ये सारा अमल करवाया है और तरह तरह की बातें हो रही थी इस पर। तो जनाब ये उस मामले की बात हो रही है। इमरान खान साहब बता रहे कि जनाब क्योंकि वो बहुत अच्छा रोल अदा कर रहे थे तो मैंने सोचा कि खित्ते के जो हालात हैं उसके पेश नज़र DGISI जनरल फैज़ हमीद को तब्दील नहीं किया जाना चाहिए। मैंने इस मामले पर जनरल बाजवा से बात की और जनरल बाजवा ने इमरान खान के बकौल उन्हें यकीन दहानी करवाई कि वो DGISI जनरल फैज़ हमीद को तब्दील नहीं करेंगे। ये यकीन दहानी जनरल बाजवा उस वक्त के आर्मी चीफ ने उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान को करवाई कि वो DGISI तब्दील नहीं करेंगे। हालांकि DGISI तो मेरी मालूमात है उसके मुताबिक प्राइम मिनिस्टर के अंडर होता है। तो ये तो इमरान खान साहब को देखना चाहिए था, वो आर्मी चीफ भी इमरान खान साहब के अंडर होता है। तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब मान रहे हैं कि उस वक्त उनके मुताबिक हालात नहीं चल रहे थे, उनके वक्त जो भी मामला चल रहे थे वो उनके मुताबिक नहीं चल रहे थे बल्कि वो जनरल बाजवा साहब के मुताबिक चल रहे थे। तो खैर इमरान खान साहब बताते हैं कि जनाब जनरल बाजवा ने उन्हें यकीन दहानी करवाई कि जनाब जनरल फैज़ हमीद को तब्दील नहीं किया जाएगा। लेकिन इस यकीन दहानी के बावजूद उन्होंने DGISI को तब्दील कर दिया और उसकी वजह वो बाद में बताते हैं कि जी मुझे बाद में मालूम हुआ कि ये जनरल बाजवा ने मुझे यकीन दहानी करवाने के बावजूद ऐसा क्यों किया है।
تو ان کے بقول کہ جناب انہیں بعد میں علم ہوا کہ جنرل باجوہ اور نواز شریف کے درمیان ڈیل ہوئی ہے، اور اس ڈیل کے نتیجے میں جنرل جو فیض حمید ہیں ان کو تبدیل کیا گیا ہے اور ان کی جگہ نئے DGI SI کو لگایا گیا جو کہ ندیم انجم صاحب ہیں۔ تو اس سے پہلے نواز شریف اور جنرل باجوہ کے درمیان ڈیل ہوئی، جس ڈیل کے درمیان یہ فیصلہ ہوا کہ جناب DGI SI کو تبدیل کیا جائے گا۔ اس کے بدلے میں نواز شریف PMLN جو ہے وہ جنرل باجوہ کو مدت ملازمت میں توسیع کا جو معاملہ ہے اس کے اندر ہیلپ آؤٹ کرے گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی مدت ملازمت میں توسیع دی گئی تھی یہ کہہ کر کے وہ کشمیر کے حالات بہت خراب ہیں اور کشمیر کے بارے میں جنرل باجوہ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، یہ عمران خان صاحب نے کہا تھا، تو اس لیے ان کو ہم مدت ملازمت میں توسیع دے رہے ہیں۔ تو اس وقت تمام پارٹیوں نے، PTI ہو، پیپلز پارٹی ہو، PMLN ہو، MQM ہو، جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو کہ پارلیمان کا حصہ ہیں، انہوں نے اس کے حق کے اندر ووٹ دیا تھا، جنرل باجوہ کے حق کے اندر ووٹ دیا تھا اور انہیں مدت ملازمت میں توسیع دی تھی۔ تو یہ اس بارے میں بات ہو رہی ہے کہ یہ اس طرح سے ڈیل ہوئی اور پھر یہ سارا معاملہ جو ہے وہاں سے خراب ہو گیا، اور ان کے بقول پھر بعد میں جو ہے اس چیز سے ملک کو نقصان پہنچا۔ جنرل باجوہ کے ذاتی مفاد تو ان کو حاصل ہو گیا لیکن اس سے ملک کو نقصان پہنچا۔ یہ وہ واقعہ ہے جس واقعے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کی ساری حکومت جو ہے وہ ٹوٹی ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے کچھ اور باتیں بھی کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب جو دہشت گردی کے خلاف نمٹنے کے لیے موجودہ حکومت کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں ہے۔ ہم نے اپنے دور کے اندر جو ہے وہ بہت بہتر طریقے سے دہشت گردی کے معاملات کو ٹیکل کیا ہے، خیبر پختونخوا کے اندر CTD کو بہت زیادہ مضبوط کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو دیگر ادارے تھے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ان کو مضبوط کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں نے اس وقت کی جو حکومت تھی، افغان حکومت تھی، اشرف غنی، ان کے ساتھ مذاکرات کیے، ان کو پاکستان آنے کی دعوت دی، میں جا کے افغانستان کا دورہ کر کے آیا، اور اس طرح سے ہم نے مل ملا کے مذاکرات کر کے جو ہے وہ معاملات کو چلایا، اور اس وقت جو ہے وہ دہشت گردی کی اتنی زیادہ لہر نہیں تھی۔ لیکن اس کے بارے میں بھی مختلف آرائیں ہیں کہ اس دور کے اندر جس طرح سے طالبان کو پھر واپس آنے دیا گیا، یہاں پر سیٹل ہونے دیا گیا، اسی کی وجہ سے جو اب یہ ایک نئی دہشت گردی کی لہر اٹھ رہی ہے یہ اسی کی وجہ سے بتائی جاتی ہے۔ تو جناب یہ معاملہ جو ہے وہ آج عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے ایک ٹویٹر پہ ان کا پیغام جو ہے وہ شیئر کیا گیا ہے ان کے اکاؤنٹ سے، اور اس کے اندر یہ ساری باتیں کی گئی ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ کل عمران خان صاحب کی جو عدت میں نکاح کیس کے حوالے سے جو فیصلہ ہے اس کی سزا معطلی کے حوالے سے کل فیصلہ آنا ہے۔ 10 دن کے اندر یہ فیصلہ کرنا تھا، اور مجوکا صاحب جو کہ جسٹس ہیں ہائی کورٹ کے، انہوں نے یہ کل فیصلہ سنانا ہے جو کہ محفوظ فیصلہ ہے، اور 2 جولائی کو پھر اس کیس کے بارے میں فیصلہ ہونا ہے، سماعت ہونی ہے کہ اس کو جو ہے وہ رکھنا ہے کیس کو یا اس کو پھر اڑا دینا ہے۔ سزا معطلی کا کل فیصلہ آنا ہے، اور اگر کل سزا معطل ہو جاتی، جو کہ غالب امکان ہے کہ جناب کل سزا معطل ہو جائے گی اور عدالت کل اس کے برعکس بھی فیصلہ آ سکتا ہے، لیکن جو غالب امکان ہے، جو زیادہ تر لوگ سوچ رہے ہیں اور جو حالات و واقعات بتا رہے ہیں اور جس طرح سے یہ ٹرائل ہوا ہے اور سارے معاملات چلے ہیں، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ کل جو ہے وہ اگر کوئی ایک نیا ڈرامہ نہیں ہوتا، جس طرح سے پہلے ایک ڈرامہ ہوا اور اس کے اندر جو وہ خاور مانیکا صاحب تھے انہوں نے ایک ڈرامہ رچا دیا، اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ جو ہے وہ آگے ہائی کورٹ کو جج صاحب نے ریفر کر دیا اور انہوں نے فیصلہ اس پر نہیں کیا، تو انہوں نے آگے ہائی کورٹ کو ریفر کر دیا۔ تو اب کل اگر کوئی اس قسم کا مزید ہمیں نیا ڈرامہ دیکھنے کو نہیں ملتا تو یہ غالب امکان ہے کہ عمران خان صاحب کی کل سزا جو ہے اس مقدمے کے اندر معطل ہو جائے گی۔ اب اگر اس کیس کے اندر عمران خان صاحب کی سزا معطل ہو جاتی ہے تو اس وقت تک کوئی اور ایسا کیس نہیں ہے جس کے کیس کے اندر عمران خان صاحب کو سزا ہو یا وہ گرفتار ہوں، تو لہٰذا آئیڈیلن تو یہی بنتا ہے آئیڈیلی کہ جناب اگر عمران خان صاحب کی کل اس کیس کے اندر سزا معطل ہو جاتی ہے تو وہ جیل کے سے رہا ہو جائیں، اور ساتھ میں بشرا صاحبہ ہیں جو کہ عمران خان صاحب کی مسز ہیں وہ بھی رہا ہو جائیں۔ لیکن حالات و واقعات اس قسم کے دکھائی نہیں دے رہے، ماحول نہیں بنتا دکھائی دے رہا۔ اس قسم کی جب بڑی رہائی ہونے جا رہی ہوتی ہے تو ماحول نظر آ رہا ہوتا ہے، PTI کی طرف سے بھی اس طرح سے کوئی جوش و خروش نہیں ہے، کوئی اتنی زیادہ امید نہیں ہے کہ کل عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے، بشرا بی بی رہا ہو جائیں گی، تو معاملہ جو ہے وہ
उस तरफ जाता दिखाई नहीं दे रहा। तो अब हुकूमत क्या टैक्ट्स अपना सकती है कल इमरान खान साहब को जेल के अंदर रखने के लिए? तो इनके पास मल्टीपल चॉइसेस हैं कि जब तक नए किसी केस के अंदर जो है वो फैसला नहीं आता, तो इमरान खान साहब को MPO 3 के तहत भी रखा जा सकता है, साथ में बुशरा बीबी को भी। लेकिन उसके अंदर जो है वो अदालत शायद हुकूमत को उतना ज़्यादा रिलीफ ना दे और उसको अगली ही समात पर उड़ा के रख दे, तो उसमें इमरान खान साहब को ज़्यादा देर जेल के अंदर रखना मुमकिन नहीं हो पाएगा। तो किसी नए केस के अंदर या रेफरेंस के अंदर जो है वो कल इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली जाएगी और फिर 40 दिन का जो एक नया ऑर्डिनेंस भी पास हुआ है, पहले 14 दिन का रिमांड था, वो 40 दिन का रिमांड हो के, तो नैब जो है वो नैब या जो भी इदारा कोई है, कल जो भी इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डालता है FIA या जो भी, तो वो इमरान खान साहब को फिर फर्दर रिमांड पर ले लेगा। मेरा ख्याल ये है, कल देखते हैं क्या होता है। गुड बाय।